अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शनीला अमार और मेरे साथ मौजूद है ज़हीर अहमद और आप देख रहे हैं हमारा चैनल यूट्यूब चैनल टाकरा। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आज हम बात करेंगे कि जो मुल्क के सियासी हालात जो पिछले हफ्ते भी जैसे चल रहे थे आज भी वैसे चल रहे हैं, बीच में थोड़ी थोड़ी जो है वो सियासी हलचल मचती है। उसके अलावा गंडापुर साहब की लड़ाई चल रही है एक सहाफ़ी के साथ, वो लड़ाई क्या है, उसकी वजूहात क्या है, उसके ऊपर हम बात कर लेंगे। और उसके अलावा भी इसहाक डार जो हैं उन्होंने भी कोई बयान दिया है, उन पे बात करेंगे। और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अदालत के अंदर क्या हुआ उसके बारे में भी हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम ज़हीर, कैसे हैं? जी वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा ज़हीर, एक बड़ी लड़ाई चल रही है अली अमीन गंडापुर की और इमरान रियाज की। अगर आपको याद हो, हमने पहले भी एक दफ़ा इसके ऊपर बात की थी कि जब अली अमीन गंडापुर 5 अक्टूबर को उस टाइम कोई थप्पड़ का इस तरह का आया था, लेकिन थप्पड़ का आया था, लेकिन नहीं, ये कंफर्म हुआ था कि इनकी आपस में तलखी हुई थी और इसने गंडापुर को कुछ कहा था तो गंडापुर ने आगे से इसको मारने की कोशिश की, जो बीच बचाव हुआ था। अब बात यह है कि इमरान रियाज एक सहाफ़ी अपने आप को कहते हैं, उनका क्या काम है कि वो जाएं और जाके एक वज़ीर आला उसको बैठ के गाइड कर रहे हो कि तुमने इस तरह करना है, तुमने इस तरह इनकलाब लेके आना, तुम इस तरह चलना। सहाफ़ी का काम तो नहीं है। आप और मैं हैं, हमारी जो भी आइडियोलॉजी होगी, लेकिन ना आप जाके पीटीआई वालों की पार्टियों में बैठ कर उनको गाइड करें, ना मैं कर रही हूँ। अभी फिर इनका यही मसला हुआ, ये जो अभी जो धरना हुआ है उसमें फिर उसने अली अमीन गंडापुर पे इल्ज़ाम लगाया। तो महज शराफत अली शायद MP हैं पीटीआई की, और सुना जाता है कि वो इमरान रियाज के बड़े करीब है। तो उनके साथ फ़ोन पे बात थी तो अली अमीन गंडा ने बहुत ही बुरी गालियां दी इमरान रियाज को, माँ बहन की गालियां उन्होंने निकाली। और मैं शराफत ने फिर उसको कहा कि मैनू क्यों गाला कटन लग पे हो, तुसी मेरा की कसूर है, मेरे का तो चढ़ाई करती, फिर आपस में लड़ पे, तुम 500 लाशें छोड़ के आ गए। मैं शराफत अली ने उसको ये कहा 500 बंदे वहाँ पे मरवा के आ गए, ये वो सारा कुछ है। अभी इमरान रियाज ने भी शायद वीलॉग किया है, उसमें उसने अली अमीन गंडापुर को रगड़ा है कि तुम्हें इतना वर्करों का दर्द था, तुम इतना था, तुम जख्मी थे, कोई जो मर गए थे, किसी 2 को तो गाड़ियों में डाल के लाते, ये वो। ये क्या चल रहा है? इमरान रियाज क्या बाकायदा सियासत में एंट्री लेना चाह रहे हैं? वो पीटीआई के लिए वो कहते हैं ना, माँ तो ज़्यादा सोतन चावे ते फप्पे कुटनी के अलावे, वही बात नजर आ रही कि आप सहाफ़ी हैं, आपका काम रिपोर्टिंग करना। अगर आप अपने आप को सहाफ़ी के, आपका क्या काम है कि अली अमीन गंडापुर के साथ हर वक्त इस तरह की हरकतें करते रहें? बहुत शुक्रिया। अच्छा शनीला, मुझे इसका तो नहीं पता कि उन्होंने जाके कोई मशवरा दिया कि तुम ये करो, तुम वो करो। एक चीज़ ज़रूर मैं आपको बता दूं, इन्होंने एक व्लॉग किया था और आपको पता है कि इन्होंने बताया था कि मुझे एक सोर्स ने फ़ोन किया। आप साफ़ी तो हम सोर्स को तो कोट नहीं करते, लेकिन बताते ज़रूर हैं कि ज़रिए अंसार अब्बासी साहब ये स्टोरी इस तरह कर रहे होते हैं। नहीं, हम भी करते, जब हमने किसी का नाम नहीं देना तो हम भी करते। तो साफ़ी का ये हक है। अच्छा, उन्होंने कहा कि एक सोर्स ने कोट किया, उसका लेना देना ना बुशरा बीबी से ना अली अमीन गंडापुर से। अब वो अपना आंखों देखा हाल बताते हैं कि जनाब जिस वक्त बुशरा बीबी को इन्होंने कहा कि गाड़ी में बैठे, अपनी गाड़ी में उसी रात को, तो बुशरा बीबी एक दफ़ा नीचे उतरी, उनको बाकायदा तौर पे ज़दोकोब करके पकड़ के मुंह पे हाथ रख के, कल भी हमने बात की थी, अंदर वो बिठाया गया। ये अब इमरान रियाज बता रहे हैं कि मुझे सोर्स ने बताया। उन्होंने बताया कि फिर वो जब अंदर बैठी तो फिर थोड़ी देर के बाद वो फिर गाड़ी से बाहर आई। जब वो गाड़ी से बाहर आई तो फिर उनको इसी तरह करवाया गया, क्योंकि उनकी पूरी कोशिश थी कि इनको बुशरा बीबी को साथ लेके जाएं। अब अगर ये देखें कि हम उनको बेनिफिट डाउट दे देते हैं कि पठान कौम का एक सकाफत और वो भी है कि जनाब अपने मेहमान को बचाना है या रेस्क्यू करना है, फिर वो लीडर की बीवी हैं, अगर वो उनको छोड़ के चले जाते फिर जो अली अमीन गंडापुर के ऊपर आता कुछ नुकसान हो जाता, वो अपनी जगह है। ये उन्होंने कोट एंड कोट बताया। अच्छा, आपको पता है कि पीटीआई की जो फॉलोइंग है, जो वर्कर्स है पीटीआई के, वो इमरान रियाज को बहुत गौर से सुनते हैं। आप अंदाज़ा करें कि 30 मिनट के अंदर उनका 1 लाख क्रॉस हो जाता है। अच्छा, अब इस चीज़ की तकलीफ जहाँ तक अली अमीन गंडापुर का सहाफ़ियों के बारे में जो रवैया है या जो कहते हैं, वो आपने संजानी में सुन लिया था जिसमें उन्होंने लेकिन वो उन्होंने उन सहाफ़ियों को कहा था जो पीटीआई के ऊपर क्रिटिक करते मैं वही कह रहा हूं ना, लेकिन उनमें इमरान रियाज नहीं आता। नहीं, मेरा पॉइंट क्या है? पॉइंट ये है कि इस टाइम अली अमीन गंडापुर जो है ना, वो पीटीआई वर्कर्स की नज़र के अंदर बहुत सख्त तनकीद के जद में, ठीक है, ये 2-3 दफ़ा और इस दफ़ा भी बहुत ज़्यादा है। अब मैंने जिस तरह बताया कि इमरान रियाज को सुनता है पीटीआई का सारा वर्कर। अब वो जो उन्होंने बताया कि बुशरा बीबी का, अब आपको पता है कि बुशरा बीबी को मुबैना तौर पर इन्होंने आने नहीं दिया, कैमरे के ऊपर मिलकर टॉक करनी थी, करने दी। इसका मतलब है अली अमीन गंडापुर साहब नहीं चाहते थे कि बुशरा बीबी अपना मौक़िफ़ आगे बयान करें, लेकिन इमरान रियाज कर सकते हैं, उनके लिए मुश्किल नहीं है। अब मुझे नहीं पता वो क्या वजह है, लेकिन
اگین مشال یوسفزئی کے ذریعے کچھ بتا سکتی ہے, اپنی بہن کے ذریعے بتا سکتی ہے. مشال یوسفزئی کا تو آپ دیکھ لینا, کل علیمہ خان نے وائس آف امریکہ میں انہوں نے کہا جی یہ جھوٹ بول رہی ہے, یہ مشال یوسف جھوٹا قرار دیا. اس کا مطلب یہ کہ بابی نند کی بھی چپکلش چل رہی ہے, وہ کہیں نہ کہیں ہے, وہ نظر آتی ہے ایک ڈیولپ. اچھا تو یہ ایک چکر ہے کہ جس کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ عمران ریاض, باقی وہ بات میں آپ سے ایگری کرتا ہوں, یہ مجھے نہیں پتا کہ وہ مشورے دیتے ہیں نہیں دیتے عمران ریاض صاحب, لیکن میں عمومی طور پہ بات کرتا ہوں کہ صحافیوں کا کام نہیں ہے, صحافیوں کا کام اپنے سوال پوچھنا ہے, صحافیوں کا کام اپنی انویسٹیگیشن کرنا ہے, اگر کوئی وہ انویسٹیگیٹنگ جرنلزم میں ہے, اگر وہ ایسا کوئی جرنلسٹ ہے, یا پھر صحافیوں کا کام ہے کوئی خبریں لے کے آنا, ان سائڈ لے کے. اچھا دوسری بات ہے کہ اتنی سویپنگ اسٹیٹمنٹ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کیوں دے دی جاتی ہے. جیسے کہ سلمان درانی ایک ہیں صحافی, انہوں نے کہا تھا جس وقت دھرنا آئے گا حکومت کی بنیادیں کھل جائیں گی, میری ٹویٹ سیو کر لیں, حکومت جا رہی ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد وہ جو سیرل المیڈا تھے اس نے بھی دھرنا آرامی نے کہا بائے بائے پی ٹی آئی. میرے خیال میں سیاست کو وقتی طور پہ دھچکا تو لگتا ہے ان سب چیزوں سے, لیکن ایک دم اتنی سویپنگ اسٹیٹمنٹ دینے کی حکومت چلے گی, حکومت کے دیکھیں دھرنوں سے حکومت کی بنیادیں تھوڑی سی کمزور ضرور ہوتی ہے, حکومتیں نہیں جاتی ہیں اس طرح سے. ہم کب سے دھرنے دیکھ رہے ہیں اس ملک کے اندر, کوئی نہ کوئی ڈیمانڈ ضرور پوری ہو جاتی ہے, لیکن یہ نہیں ہوتا کہ حکومتیں چلے گی. طاہر القادری سے زیادہ اور یہاں مولانا فضل الرحمان سے زیادہ اشتعال انگیز تو کوئی بھی نہیں لاتا, کمیٹڈ ورکر کوئی بھی نہیں لاتا ہے. نہیں یہ بات تو ابھی تک تو خیر حکومتیں اس طرح سے نہیں جاتی, لیکن ایک چیز میں آپ کو بتاؤں, ہم اگر کسی شعبے سے یعنی کہ میڈیا کے اندر یا جرنلسٹ ہیں, ہم اس سے وابستہ ہیں, تو ہماری جو ٹویٹ ہوتی ہے نا اس کو لوگ تجزیے کے طور پر اور خبروں کے طور پر دیکھتے ہیں, اس کو عام ٹویٹ کے طور پہ نہیں دیکھتے. بڑی معذرت کے ساتھ میں سیرل المیڈا کے جس ٹائم وہ تھے ڈان میں بڑا ان کا معترف ہوں کہ بڑے زبردست صحافی ہیں, لیکن وہ اتنے اوور ایکسپائر ہو چکے ہیں نا ایکس کے اوپر کہ یہ کام آپ کوئی خبر نہیں دے رہے, یہ سارے بیٹھ کے سن رہے ہیں کہ اس ٹائم پی ٹی آئی واپس جا رہی ہے, بائے بائے پی ٹی آئی, ٹاٹا پی ٹی آئی, آسم بائے بائے. نہیں یہ دیکھیں یہ کمنٹری ہوتی ہے, یہ کمنٹری ہے, مطلب ہے آپ کا اپنا پوائنٹ آف ویو کیا ہے, یہ کون سا پوائنٹ آف ویو ہے کہ آپ 5 منٹ کے بعد بدل جاتے ہیں, یہ تو پھر کمنٹری ہوگی نا. آپ نے دیکھا کمیٹڈ ورکر آ گئے ہیں, وہ پہنچ گئی ہے ڈی چونک, تو آپ نے کہہ دیا او ہو تاریخ رقم ہوگی, وہ واپس بھاگے تو بائے بائے. کبھی آپ فٹ بال یا ہاکی کا میچ دیکھیں, کرکٹ کا میچ دیکھیں, تو اس میں یہی ہوتا ہے کہ اس ٹائم آئے بال اور اس طرف کھیلی انہوں نے, وکٹ کیپر اس کو کیچ نہیں کر سکتا, مطلب ہے یہ کمنٹری ہوتی ہے. اب جی پی ٹی آئی واپس جا رہی ہے, حالات کے اوپر آ کے آپ کہہ رہے ہیں ایک دفعہ کچھ کہہ رہے ہیں, ایک دفعہ تو آپ کمنٹری کر رہے ہیں, تو اس سے تھوڑا اوائڈ کرنا چاہیے. ایک چیز اور ہے دیکھیں, دوسری بات یہ ہے کہ جتنی زیادہ اپنے کیس کو جو جھوٹ بول کے کمزور کیا جاتا ہے نا, وہ کوئی چیز نہیں کر سکتی. جیسے وہ جو بندہ کنٹینر سے گرا, شور مچا دیا گیا کہ وہ ہلاک ہو گیا ہے, اس کا نماز جنازہ وہ زندہ, وہ آج ملا گیا. تو میرے خیال میں فیکٹس جو ہوتے ہیں نا, اگر آپ نے اپنی بات بتانی بھی ہے تو سچ کے ساتھ بتائیں. سچ زیادہ پاورفل ہوتا ہے بجائے اس کے جھوٹ کے, کیونکہ جب 2-3 جھوٹ کھلتے ہیں نا تو باقی کا کیس بھی کمزور ہو جاتا ہے. اچھا یہ ہم ایک سائڈ کی دوسری سائڈ کی بھی بات, میں سب کی بات کر رہی ہوں. دیکھیں اب ایک طرف اگر پی ٹی آئی اس طرح کی کچھ چیزیں کر رہی تھی جس کے اوپر انہیں پیچھے ہٹنا پڑا, تعداد کے حوالے سے دیکھ لیں یا دوسرے حوالے سے, تو دوسری طرف انفارمیشن منسٹر کو دیکھ لیں آپ, وہ جی ٹک ٹاک بنانے کے لیے گیا ہوا تھا اوپر. کبھی وہ ایک نقلی کا بھی پہلے لے کے آئے ہیں, آپ کو پتا انہوں نے نقلی کا بھی ایک بنایا کہ یہ بندہ تھا, وہ بندہ نہیں تھا, بعد میں وہ پھر اصلی ملا, اور جی ٹک ٹاک وہ جینوئن طریقے سے اوپر نماز پڑھنے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ دیکھنی چاہیے بالکل. میں یہی کہہ رہی ہوں کہ جو چیز بھی ہوگی سچ ہوگی, کیونکہ سچ زیادہ جو ہے وہ پاورفل ہوتا ہے. اچھا صحیح, کل جس طرح علیمہ خان آئی ہے, اس نے آ کے میڈیا سے ٹاک کی ہے, اس ایگریسو ایک بیہیویئر اس کا تھا. اس سے پہلے جو گوہر تھے, مطلب پوری پارٹی ایک طرح سے وہ سب تھی جنہوں نے مل کے وہ بیان دیا. اب عمران خان کیا کریں گے؟ مطلب ایک چیز ہے نا کہ علیمہ کے ذریعے بیان کچھ اور آتا ہے, پارٹی کے ذریعے کچھ اور آ رہا ہے, تو یا تو آپ پوری پارٹی کو ڈس آن کر دیں اور آپ کے جو علیمہ خان آ کے بتائے گی وہی سب کچھ ہوگا. ایک طرف آپ گنڈا پور کو خراج تحسین بھی پیش کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور گنڈا پور کے اوپر سب سے زیادہ ورکرز شک کر رہے ہیں کہ یہ ان کا بندہ, ہر دفعہ یہ احتجاج کو اس طرح سے ڈچ کر کے چلا جاتا ہے. بشا بی بی غائب ہے سین کے اوپر, وہ عمران خان کو بھی ملنے نہیں آ رہی ہیں, اور جو علیمہ خان ہے وہ جا کے ملی ہیں اور وہ آ کے بتا رہی ہیں کہ عمران خان نے کہا آخری پتہ میرے پاس ہے جو میں وقت آنے پہ شو کروں گا. خیر وہ ہمیشہ آخری پتہ, ٹرمپ کارڈ, وہ کہتے رہتے ہیں اپنا. تو اب ہوگا کیا؟ اگر پارٹی کچھ کہے گی تو لوگ یقین نہیں کریں گے, علیمہ کی بات کے اوپر کریں گے. ہو سکتا ہے علیمہ ایگزیجریٹ کر رہی ہو اس طرح, تو پھر عمران خان پارٹی کو یا تو ملنے سے انکار کریں تو لوگوں کو پتہ چلے کہ علیمہ ہی واقعی فیس اب بن گئی ہوئی ہے. کیونکہ کل بھی کسی نے, ہاں فیصل واڈا نے, پہلے یہ بات کر لیں پھر ہم فیصل واڈا کی اس کی جبلوتیاں جو ہے نا اس کے اوپر بھی ہم فیصل واڈا کا علیحدہ سے کرتے ہیں. اچھا میں ایک چیز بتاؤں, نہ تو عمران خان نے اپنی پارٹی کو ڈس آن کیا جو ان کے لیڈر ہیں, ٹھیک ہے, ان کے ساتھ بھی مل رہے ہیں اور ان کی جو بھی وہ سچویشن دے رہے ہیں ان کو مان رہے ہیں.
अपनी बहनों को तो कोई भी डिसोन नहीं कर सकता, ना ही बुशरा बीबी को डिसोन किया, ठीक है। उन्होंने कहा जी अच्छा बुशरा बीबी बहादुर खातून है, इस तरह की बातें भी नादिया खटक ने बाहर निकल के कल कहा ना। तो इमरान खान साहब को इस चीज़ का पता है कि अगर कोई बातचीत करनी है तो वो ना अलीमा खान कर सकती है ना बुशरा बीबी कर सकती है, बातचीत करेगा असद कैसर, गौहर और उमर अयूब वगैरह करेंगे, ठीक है। तो वो वाला अपनी जगह पे खुला हुआ है, उन्होंने वो अपनी जगह पे मतलब है इंटैक्ट है। दूसरी तरफ वो जैसे कहते हैं गुड कॉप बैड कॉप, प्रैक्टिकली आप इसमें देख सकते हैं। तो दूसरी तरफ अलीमा खान साहब हैं, वो इंटरव्यू दे रही हैं, नो डाउट के अब पहले उन्होंने इंटरव्यू दिया कि उन्होंने कहा जी बुशरा बीबी लीड कर रही थी जो दिन में बाहर उधर अडाला जेल में मीडिया वॉइस ऑफ अमेरिका जो उन्होंने कहा है, उन्होंने एक बड़ी हैरानकुन बात की। उन्होंने कहा जी कि जिस तरह अलीमा खान कहती है जिस तरह उस कंटेनर से चीज़ों को कंट्रोल किया जाना चाहिए था वहाँ से आवाज़ ही नहीं आ रही थी, उनको चाहिए था। अब कंटेनर के अंदर कौन था आपको पता है, बुशरा बीबी थी, अली मिन गंडापुर थे, ठीक है। उन्होंने कहा जी हम देख रहे थे कि कोई कहते इतनी देर से लेके, अगरचे वो कहते हैं जी जनरेटर में पेट्रोल नहीं था, पता नहीं क्या नहीं था, लेकिन कंटेनर को आग भी वर्कर्स ने लगाई। ये तो खैर पता नहीं वो रिपोर्टर्स ने रिपोर्ट किया, वो सारे रिपोर्टर जो पहले दिन से पीटीआई के लिए करते हैं। एक इससे पैरेलल एक टॉपिक कल से बहुत ज्यादा हो रहा है, तल्ला साहब के प्रोग्राम में जो है वो आए हुए थे राना सनाउल्लाह साहब, और इतवार वाले दिन मीडिया टॉक की इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने, तारड़ साहब ने साफ रिफ्यूज कर दिया कि कोई जुडिशल कमीशन नहीं बनेगा, साफ, ठीक है। अब कल राना साहब ने पहले कहा कि जुडिशल कमीशन बनना चाहिए, और राना साहब ने बाय द वे एक और बड़ा इंकशाफ किया जिसमें मुझे बड़ी हंसी आई थी। 7 से 8 हज़ार लोग जो थे वो मुसल्ला इस्लामाबाद में आए थे। अब उनसे सवाल पूछा गया 7 से 8 हज़ार आगे आपने कैसे आने दिया? पहले मुसल्ला में उन्हें डंडे भी होंगे, गुलेले भी होंगे, सारा कुछ डाल दिया गया। अच्छा, अब राना सनाउल्लाह साहब ने पहले कहा कि जुडिशल कमीशन बनना चाहिए, बाद में कहते नहीं ये तो मानेंगे नहीं। तो उन्होंने बल्कि तल्ला साहब ने पूछा कि अगर नहीं मानेंगे आप तो अपनी इल्लत पूरी करें ना, आप क्यों कह रहे हैं कि नहीं मानेंगे? अच्छा नहीं, वैसे पहली दफा कि इमरान खान की तरफ से जुडिशल कमीशन का कोई मुतालबा नहीं आया, मतलब अपनी गोली लगने पर उसने कहा था जुडिशल कमीशन इंक्वायरी, लेकिन जुडिशल कमीशन की बात नहीं की उन्होंने, कहा वो ना FIR काटने का उन्होंने कहा। अच्छा आप बता रहे थे अलीमा खान ने एक बड़ी हैरत अंगेज बात किया। तो अलीमा खान ने वहां पे वो बता दिया कि ये इस कंटेनर के अंदर से आवाज आनी चाहिए थी, वो नहीं आई। तो उसके बाद फिर उन्होंने मिशाल यूसुफजई के हवाले से जब उससे सवाल पूछा गया कि वो कह रही है कि मेरी बात हुई, डायरेक्शन जो है हमें दी है, कहते उन्होंने सलमान अकरम राजा को डायरेक्शन। अब अलीमा खान की भी थोड़ी सी यहाँ पे कॉन्ट्रडिक्शन है। एक तरफ वो उन्होंने कहा कि पार्टी के साथ हमारा कोई मिलना मिलाना नहीं है, ठीक है जी, नहीं मिलना मिलाना, लेकिन परसों की जो टॉक थी उसमें उन्होंने कहा कि पार्टी को चाहिए था ये करते, पार्टी को चाहिए था, पार्टी से मायूस नजर आ रही थी। लेकिन कल उन्होंने इस मामले में कहा कि जब डायरेक्शन सलमान अकरम राजा को दे दी गई थी तो फिर ये मिशाल यूसुफजई जो है झूठ बोल रही हैं कि डायरेक्शन इस तरह आई, उनको डायरेक्ट आई, या जो भी मिशाल यूसुफजई ने कहा। सलमान अकरम राजा को क्या डायरेक्शन आई थी कि संगजानी पे बैठ जाएं? हाँ, अब वो उस डायरेक्शन को उन्होंने क्लियर नहीं किया कि क्या। अच्छा, ये मतलब इसमें भी ये नहीं किया। तो लेकिन ये है कि उसमें दोनों चीजें, वॉइस ऑफ अमेरिका के इंटरव्यू में और दिन की टॉक में थोड़ा सा फर्क है उनका, थोड़ा सा उनका मतलब पहले वाले में नजर आता है कि जिससे यूनिटी है, दूसरे में फिर आगे जनाब उन्होंने सवाल। अच्छा ज़हीर, फैसल वाडा मुझे तो अब डेस्परेट नजर आ रहे हैं, फ्रस्ट्रेट नजर आ रहे हैं। उन्होंने कल कहा कि जी 2 तलाकें होनी चाहिए, एक सिस्टम जो है वो नवाज लीग को तलाक दे दे, एक इमरान खान जो वो तलाक दे दें, तो उसके बाद काम चल सकता है। और चॉइस जो है वो बिलावल भुट्टो है, पीपल्स पार्टी को सामने आना चाहिए, पीपल्स पार्टी जो है वो कर सकती है। फिर मैं इमरान खान को बचाने की कोशिश कर, ऐसा लग रहा है कि जैसे उनको जाहिर है वो कर रहे थे कि मैं अगर मोहसिन नकवी को कोई वजारत मिल सकती तो मुझे भी कोई वजारत मिलेगी। सेनेटर बिठा दिया गया है और उनसे प्रेस टॉक बस करवा दी जाती है, लेकिन उनको तो वो पीपल्स पार्टी से सुना भी था कि मिले हैं, बिलावल से भी मिल रहे हैं, वो सब कुछ कर रहे हैं। तो ऐसा लग रहा है जैसे वो पीपल्स पार्टी की तरफ जाना चाह रहे हैं और पीपल्स पार्टी के लिए कोई राय हमवार करें, साथ साथ वो इमरान खान के लिए भी करें। मैं उनको बचाना चाह रहा हूँ, मैं करना चाह रहा हूँ। इमरान खान के साथ सिंसियर सिर्फ उनकी बहनें, उनके बच्चे और उनके साबका बीवी है। मतलब बहनें तो चलो फिर नजर आ रही है, मैं साबका बीवी ट्वीट कर देते, बच्चे तो मिलने भी नहीं आए, पूरी उस टेन्योर में नहीं आए। लेकिन अब उन्होंने ट्वीट वगैरह शुरू की हुई है, ट्वीट शुरू किए ना, लेकिन वो बच्चे बिल्कुल भी नहीं आए, वो सब कुछ है ना। जमाइमा ने ट्वीट शुरू की हुई है, तो उसने कहा सिर्फ ये सिंसियर, यानी कि उसका सारा गिला जो है ना बुशा बीबी के ऊपर, बुशा बीबी है जिसने तबाह किया, जिसने खराब किया। तो इमरान खान बुशा बीबी को तलाक दे दे, सिस्टर नवाज लीग को दे दे, मतलब बहुत ही फ्रस्ट्रेट आजकल। अच्छा, उन्होंने एक और बात भी की है, वो कल उन्होंने 4 शो में की है। कहते मैं हुकूमत को क्लियर कहता हूँ कि ये एस्टेब्लिशमेंट वर्सेस पीटीआई नहीं है, ये पीटीआई वर्सेस हुकूमत है। अच्छा, बीच में एस्टेब्लिशमेंट को ना लेके आए, उन्होंने ये भी कहा। हाँ। और उन्होंने ये जाहिर है मेरे महबूब पत्थर को मेरे वो कहने को पत्थर से ना मारे मेरे महबूब को, तो यही बात वो फैसल वाडा चाह रहे हैं। लेकिन उसमें अगर कोई डीजी आगे अगर ये कह दे कि इंतशारी टोला है और ये पार्टी इंतशारी है, तो अपने आप को एसोसिएट कर। अच्छा, एक चीज इसमें फैसल वाडा साहब की, मैं आपको कल मैंने एक चीज की थी, मैं अभी भी उसके ऊपर कायम हूं। मैंने अभी कहीं थंबनेल देखा था, थंबनेल के ऊपर मैं बाय द वे ज्यादा यकीन नहीं करता, अंदर कोई खबर नहीं होती। नजम सेठी साहब ने शायद कहीं पे थंबनेल था, कहा है
وہ ہم کل اس کے اوپر بات کر بھی لیں گے کہ فیصل واڈا صاحب شاید دوبارہ پی ٹی آئی میں جانا چاہتے ہیں. ایک چیز میری یاد رکھنا, کل میں آپ کی سیٹ پہ بیٹھا ہوا تھا, وہ میں ابھی بھی اس کے اوپر قائم ہوں. بڑے بڑے لوگ ہیں جس میں زبیر عمر, اسد عمر, فواد چودھری اور ہو سکتا ہے فیصل واڈا بھی, کیونکہ دیکھیں عمران خان کو نہیں رگڑتے, وہ ہر کسی کو رگڑتے ہیں. عمران خان وہ رستہ کھلا ہوا ہے ان کا ادھر سے. میں نے کل آپ کو کہا تھا کہ اگر عمران خان صاحب کی کہیں بات بن جاتی ہے دوبارہ, آپ کو بڑے بڑے لوگ ابھی یہ جو قربانیاں ہمارے شہرے کھا رہے ہیں نا, شاید یہ ہمیشہ کی طرح ہماری پارٹیوں میں تو پیچھے ہو جائیں گے, ٹھیک ہے. اور جو بھرتی کے لوگ جو ہے نا, یہ بڑے نہیں ظہیر, ابھی بھی آپ دیکھ لیں کہ جو علی محمد ہو گئے یا شہریار افریدی یا اس جیسے لوگ پیچھے, آپ کو گوہر بٹ نظر آ رہا ہے, آپ کو اس ٹائپ کے جو گوہر بٹ نہ گا کریں, گوہر خان نظر آ رہا ہے. کل ویسے ایک اور بھی بڑی مذاق کا خیز بات ہوئی تھی کہ کاشف عباسی کے پروگرام میں فواد چودھری نے کہا کہ عمران کبھی جھوٹ نہیں بولتا, اور پھر ہنسنے لگ گئے. تو فیصل واڈا نے کہا کہ اس میں تو آپ خود بھی ہنسنے لگ گئے ہیں. تو میرے خیال میں وہ فواد چودھری بھی چاہتے ہیں کہ رستہ ہمارا کھلا, کیونکہ ان کی جو بیوی ہے ہبا, وہ تو ڈی چوک پہنچی بھی ہوئی تھی, کوئی ویڈیو لگا رہی تھی. میں ایک چیز اور ایڈ کر دوں, تھوڑا سا میں نپت الفاظ میں کروں گا, کھل کے نہیں کرتا. ویسے جو سیاسی پارٹیوں کو چھوڑ کے جاتے ہیں نا, اگر ہم ہسٹری دیکھیں, جیسے ذوالفقار کھوسا تھے, بیٹا اس کا جو تھا وزیر اعلیٰ بھی بنا, پھر جو زبیر چھوڑ کے گئے ہیں, اور بھی جو یا اس طرح پی ٹی آئی کو جو چھوڑ کے جاتے ہیں, آہستہ آہستہ اس سیاستدان وہ جو نا ختم ہوتا جاتا ہے اپنی سیاست سے, کیونکہ کسی نہ کسی پارٹی کے ساتھ رہنا ہوتا ہے, بہت ہی کم کو ہوتا ہے. اب ایون آپ شاہد حقان عباسی کو دیکھ لیں, وہ اب سیاسی ویٹیج نہیں رہا, بس ہر جگہ پہ بیٹھ کے انٹرویو دے رہے ہیں جو بھی ہے, لیکن اگر وہ جو پارٹی قائم کی, وہ سب کچھ کیا, کہیں آپ کو کوئی رولا نظر نہیں آ رہا. شنیلا بڑے بڑے ٹائم لگ جاتے ہیں, لوگ بڑے آپ دیکھیں, وہ اصغر خان جیسا بندہ اپنی پارٹی نہیں بنا سکا, بالکل ایسا, اور وہ اتنا بڑا اس ٹائم سمجھا جاتا تھا, تو وہ نہیں بنا سکتا, اس کو تو بھٹو صاحب آلو کہتے ہوتے تھے. اچھا, لیکن ایک بات ہے کہ فیصل واڈا صاحب کی طرف اگر دوبارہ ہے نا, دو چیزیں ہیں. ایک تو یہی والا فیکٹر ہے کہ اگر کل کلا آنا پڑے نا, تو ہو سکتا ہے کہ ان کی جس زمانے میں وہ وزیر اعظم تھے ان کے ساتھ نہ بنی ہو, ٹھیک ہے, کہ کافی لوگ ہیں نا, ان میں اون چودھری بھی ہیں, ایک ہے, ہو سکتا ہے بشرا بی بی کی ان سے نہ بنی ہو فیصل واڈا صاحب سے. ایک یہ فیکٹر ہے. دوسرا فیکٹر جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے, وہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے, وہ آپ کو پتہ ہے کہ کس طریقے سے بشرا بی بی کے کیس لے کے آئے, پھر کس طریقے سے موجودہ آرمی چیف کو ڈی جی آئی ایس آئی سے ہٹایا گیا تھا, ٹھیک ہے. تو مجھے کبھی اس طرح فیل ہوتا ہے جس طرح اگر آپ پورا وہ دیکھیں نا, کڑیاں ملا کے کہ عدت والے کیس سے لے کے جو ان کے اوپر ذاتی وہ, تو اس طرح پتہ چلتا ہے کہیں فیلنگ آتی ہے. میں اس کے اوپر وہ ایک تجزیہ نپت الفاظ میں دے رہا ہوں, فیلنگ آتی ہے ذاتی پرکاش آپ کو لگ رہا ہے. ایگزیکٹلی, ذاتی پرکاش, مطلب آپ دیکھیں نا کہ آپ کو کیا لگے کہ وہ فیصلے خود کریں, ان کی بیوی ہے, کس طرح, جس طرح کل کہہ رہا تھا نا, کون کہہ رہا تھا کہ ہاں کل ندیم ملک کو کس نے کہا, ہاں اس نے فیصل واڈا صاحب نے, کہ جناب کلنٹن بھی فارغ ہو گیا تھا ایک عورت کے چکر میں, وہ نا پوری وہ ندیم ملک نے ان کو بڑا اچھا سنب کیا, کہتے ہیں وہ ان کی بیوی نہیں تھی, بالکل وہ ان کی بیوی نہیں تھی. یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. اگر عمران خان اپنی بیوی کے اوپر, اپنی پارٹی کے اوپر اعتماد کر رہے ہیں, تو فیصل واڈا کون ہوتے ہیں ان کو یہ مشورے دینے والے. چلے جی, کل دیکھتے ہیں کل کیا صورتحال رہتی ہے, کس طرح معاملات چلتے ہیں. ہمیں اجازت دیجیے, اللہ حافظ.